This video is brought to you by Alpine Academy, subject Biology, class first year intermediate, Sin textbook board Jamshoro. अस्सलाम वालेकुम। आज हम चैप्टर नंबर 6 का जो चौथा टॉपिक है यूज एंड मिस यूज ऑफ एंटीबायोटिक्स, इसको डिस्कस करेंगे। यूज एंड मिस यूज ऑफ एंटीबायोटिक्स। Antibiotics are chemical substances produced by certain microorganisms that inhibit or kill some other microorganisms. Antibiotics जो हैं वो ऐसे chemical substances होते हैं जिनको प्रोड्यूस किया जाता है दूसरे माइक्रो से, दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ज़रिए इनको प्रोड्यूस किया जाता है और इनमें ये खासियत होती है कि ये दूसरे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं या जो दूसरे जो पैथोजेंस हैं इनको ये किल कर लेते हैं। They have a dramatic impact on the treatment of infectious disease. इसीलिए इनका एक बहुत अहम रोल होता है जो डिजीज़ काज करते हैं माइक्रोब्स, उनमें इनका एक ख़ास किरदार होता है क्योंकि इन्हीं एंटीबायोटिक्स के ज़रिए जो है बीमारियों का इलाज किया जाता है। Since the discovery of the first antibiotic penicillin, which was derived from fungi in 1940, a large number of antibiotics have been discovered from other fungi and bacteria, while many are synthesized artificially. अगर हम डिस्कवरी की तरफ आते हैं एंटीबायोटिक्स की, तो जो पेनिसिलिन है उसको डिस्कवर किया गया है 1940 में। फंजाई से इसको डिस्कवर किया गया है, फंजाई से इसको डिराइव किया गया है और एक लार्ज नंबर में एंटीबायोटिक्स को जो है ज़्यादातर तादाद जो है एंटीबायोटिक्स की है वो इनको डिस्कवर किया गया है जो मुख्तलिफ किस्म की फंजाई होती है और जो बैक्टीरिया है उनसे, क्योंकि हमने पहले ही कहा था कि एंटीबायोटिक्स जो है वो ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म से हासिल किया जाता है। इट मीन्स डेट कि ये जो फंजाई हैं या बैक्टीरिया हैं ये हमारे लिए बेनिफिशियल भी होते हैं क्योंकि हम इनसे जो है एंटीबायोटिक्स को हासिल कर लेते हैं और यही एंटीबायोटिक्स जो हैं वो अगेंस्ट जो माइक्रोब्स होते हैं, जो पैथोजेंस होते हैं, उनके ख़िलाफ़ लड़ते हैं और हमारी बॉडी को जो है ये सेहतमंद बना देते हैं। Some antibiotic drugs are effective against only certain type of bacteria, while other known as broad-spectrum antibiotics are effective against wide range of bacteria. तो यहाँ पे यह कहा गया है कि कुछ एंटीबायोटिक्स जो हैं एंटीबायोटिक ड्रग्स जो हैं वो सिर्फ स्पेसिफिक जो टाइप के बैक्टीरिया होते हैं सिर्फ उनके लिए ये काम करते हैं, उन पे ये असरअंदाज हो सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जो एक बड़े पैमाने पर काम करते हैं, यानी बहुत सारे जो बैक्टीरिया हैं उनके मुख्तलिफ वैराइटीज़ के ख़िलाफ़ ये इफ़ेक्ट कर सकते हैं, उनके ख़िलाफ़ ये हमारी बॉडी में ये क़ुव्वत मुदाफ़ियत जो है वो पैदा कर सकते हैं। The targets of antibiotic in bacteria are cell wall, plasma membrane, and biosynthetic processes of proteins and nucleic acid. जो एंटीबायोटिक्स हैं उनका टारगेट जो है वो बैक्टीरिया का सेल वॉल है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, अच्छा बायोसिंथेटिक प्रोसेसेस का होता है और प्रोटीन्स और जो न्यूक्लिक एसिड बनता है बायोसिंथेटिक प्रोसेस के थ्रू ये इसके टारगेट्स होते हैं। इसका मतलब ये है कि जो एंटीबायोटिक्स हैं वो बैक्टीरिया के सेल वॉल पे अटैक करेंगे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को डैमेज करेंगे, उसके जो बायोसिंथेटिक प्रोसेस है उसको रोकेंगे, जिसकी बिना पर वो फर्दर ग्रो नहीं कर सकते और हमारी बॉडी को उन बैक्टीरिया से जो पैथोजेनिक होते हैं उससे महफूज रखते हैं। Besides medical usage, there are also used in agriculture both as growth promoting substances in animal feeds and as prophylactic disease preventing. मेडिसिनल इम्पोर्टेंट के साथ साथ जो एंटीबायोटिक्स होते हैं इनके मेडिसिनल यूजेस तो हमने पढ़ लिए, इसके साथ साथ इसको एग्रीकल्चर में भी इसका इस्तेमाल होता है जो एंटीबायोटिक्स है उसका, क्योंकि ये बिहेव करते हैं सब जो एंटीबायोटिक्स हैं वो एज अ ग्रोथ प्रोमोटिंग जो सब्सटेंसेस होते हैं, खासकर जो एनिमल्स जो फीड होता है उसको तैयार करने के लिए एग्रीकल्चर में इसका इस्तेमाल होता है और उसके साथ साथ इसको जो डिजीज़ वगैरह हैं उससे प्रिवेंट रखने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। However, either medically or agriculturally, their inappropriate and extensive use
is leading to the rapid development of antibiotic resistance in pathogenic microorganism. یہ جو اینٹی بائیوٹکس ہیں ان کو استعمال کیا جاتا ہے جو پیتھوجینک مائکرو آرگنزمس ہیں ان کو روکنے کے لیے، تاکہ وہ کوئی بھی ڈیزیز جو ہے وہ کاز نہیں کر سکے. ان کو جو ہے میڈیکلی بھی اس کا استعمال ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ ایگریکلچر میں بھی اس کا استعمال ہوتا ہے. یہ ہم نے پہلے ہی ڈسکس کر لیا ہے. اینٹی بایوٹک ریزسٹینس ریفر ٹو دا ایکوائرڈ ایبلٹی آف این آرگنزم ٹو ریزسٹ دا افیکٹ آف این اینٹی بایوٹک ٹو وچ اٹ از نارملی سسپٹیبل. جو اینٹی بایوٹک جو ریزسٹنس ہیں یہ ایک ایسی ایبلٹی آرگنزم میں جو ہیں یہ پیدا کر لیتے ہیں کہ جو اینٹی بایوٹک ہے جن سے حساسیت ہوتی ہے اگر کسی آرگنزمس کو، تو وہ اس کے اندر بھی یہ ایبلٹی ہوتی ہے کہ وہ اس میں یہ ایبلٹی وہ پیدا کر لیتے ہیں کہ وہ اس میں جو ہے ریزسٹنس جو ہے وہ پیدا کر سکے، یا پھر جو ہے اس حساسیت کے خلاف جو ہے اپنے اندر قوت مدافعت جو ہے وہ پیدا کر سکے. Antibodies also have many side effects and their unnecessary and prolonged use distribute the metabolic activities of the users. جو اینٹی باڈیز ہوتی ہیں اس کے فوائد تو ہے ہی ہیں، ساتھ ساتھ اگر کسی چیز کا زیادہ استعمال یا پھر ضرورت کے حساب سے استعمال نہ کیا جائے تو اس کے کچھ سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں. تو اینٹی بایوٹک کے بھی اینٹی باڈیز جو ہیں ان کے بھی سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں. اگر ان کو جو ہے بغیر ضرورت کے یا پھر ضرورت کے بنا اس کو استعمال کیا جائے یا پھر اس کو زیادہ لمبے عرصے کے لیے اس کو استعمال کیا جائے تو یہ کیا کرتا ہے، یہ جو ہیومن جو میٹابولک سسٹم جو ہوتا ہے، میٹابولک ایکٹیویٹیز جو ہوتی ہیں اس کو ڈسٹرب کر کے رکھ دیتا ہے. اسی لیے اکثر جو اینٹی بایوٹکس جو پیشنٹ لیتے ہیں، زیادہ جو لیتے ہیں، ان کو اسٹومک کی پرابلم جو ہوتی ہے وہ اسی لیے ہوتی ہے جس کی بنا پر اسی اینٹی بایوٹکس کی وجہ سے ان کا میٹابولک جو ریٹ ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. The most common adverse reaction is many types of allergic reactions. اب یہ جو اینٹی بایوٹکس ہیں اس کی جو سائیڈ ایفیکٹ جو ہوتے ہیں زیادہ تر یہ الرجی جو ہوتی ہے وہ اسی کی وجہ سے ہوتی ہے. جو الرجک ریئیکشنز وغیرہ ہوتے ہیں یہ کامن اس کی ایگزامپل ہے کہ اینٹی باڈیز یا اینٹی بایوٹک جو ہیں اگر اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہو، اگر وہ unnecessary اس کو استعمال کیا جائے یا لمبے عرصے تک کے لیے اس کو استعمال کیا جائے تو اس سے الرجی جو ہے وہ ہو سکتی ہے. تھینکس فار واچنگ. اس ٹاپک سے ریلیٹڈ کوئی بھی کویشچن ہو تو آپ ہمیں دیے گئے ای میل ایڈریس پہ میل بھی کر سکتے ہیں، دیے گئے نمبر پہ میسج بھی کر کے پوچھ سکتے ہیں، یا پھر کمنٹ باکس میں آپ کویشچن کر کے چھوڑ دیں، آپ کو جواب مل جائے گا. ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں اور نئے لیکچرز حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن کو کلک کریں. شکریہ.